अस्सलाम वालेकुम क्लास। प्यारे बच्चों, आप लोग कैसे हैं? अल्लाह ताला आपको खुश और आबाद रखे। मैं स्टैंडर्ड कॉलेज से आपके उर्दू डिपार्टमेंट से मैम सोफिया इमरान आपसे बात कर रही हूँ। यकीनन आप अपना लेसन बेटा साथ साथ तैयार कर रहे होंगे। अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। आपने इतने काम को इकट्ठा नहीं करना, साथ साथ लेसन को तैयार करते जाना है बेटा। हम हिस्सा नज़म कर रहे हैं और अल्लाह ताला आपकी आसानियाँ करें। ये कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप ज़रूर बताइएगा बेटा। हम ना आज जो नज़म कर रहे हैं वो है हमारी बरसात। आज हम करेंगे बरसात नज़म और ये किसकी है? अख्तर शेरानी की है बेटा। ये कमाल के लिखने वाले हैं और जो इनकी शायरी जो है वो इस तरह से है जैसे कि अख्तर शेरानी की अता ये है कि वो एक जीती जागती औरत को उर्दू नज़र में अहम मौजू की हैसियत उन्होंने दी है। और उनकी जो रसाला इंतखाब, ख्यालिस्तान और रुमान भी इन्होंने निकाले। इनकी मशहूर तसानीफ में बेटा सुबह बहार, लाला दूर, नगमा हरम वगैरह जो हैं ये इनकी मशहूर जो है वो इनकी तसानीफ हैं। जब भी आपने नज़म को तैयार करना है, नज़म का नाम, शायर का नाम, इसका खुलासा भी करना है। जब नज़म के हिस्से में से पेपर में इसकी तशरीह भी आती है, इसका खुलासा भी आता है। 10 मार्क्स का आपकी तशरीह आती है, 5 मार्क्स का इसका खुलासा आता है बेटा। आपको इसको साथ साथ तैयार करना है। जैसे कि ये नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि ये बरसात के मौजू पे उन्होंने बयान की है। शायर कहता है कि पहला शेर है बेटा इसका। घटाओं की नीली फाम परियां उफ़क़ पे धूमें मचा रही हैं, हवाओं में थरथरा रही हैं, फ़ज़ाओं में गुदगुदा रही हैं। घटा बेटा मुख्तलिफ रंगों के बादल जो होते हैं, नीली फाम नीले रंग के, उफ़क़ आसमान का किनारा बेटा, और थरथराना, रक्स करना, गुदगुदाना, छेड़ना वगैरह। मफ़हूम बेटा इसका ये है। शायद कहता है कि ना आसमान पर घटाएं इस तरह से छाई हुई हैं कि ऐसे लगता है कि नीली परियों ने हंगामा बरपा कर रखा हो और हवा में रक्सा हैं ये परियां, फिजा में छेड़छाड़ कर रही हैं। बेटा ये तमाम की तमाम ना एक ख्याली दुनिया है जिसको वो बरसात के में बयान करता है। जैसा शायद खूबसूरती में उसको महसूस करता है जब बादल आते हैं, काली घटाएं छाती हैं, बादल आसमान पर जब रंग बिखेरते हैं तो वो कैसे कैसे लगते हैं। जैसे कि शायर कहता है, वो देखो उठी काली काली घटा है चारों तरफ छाने वाली घटा। तो शायर को ऐसा लगता है कि जो घटा उठी है ये इंतहाई खूबसूरत है। शायर कहते हैं कि घनघोर घटाओं ने आसमान पर तहलका मचा रखा है। ये घटाएं यूँ लगता है गोया परियों के गौल उफ़क़ से जो है वो परवाज़ भर रही हैं। यूँ लगता है कि उफ़क़ पर घटाएं चश्मे निसानी के लिए बाइस फरहत बख्श रही हैं। फिर शायर कहता है कि जो हवाएं हैं वो धूमें मचा रही हैं, फिजाओं की खामोश तारों को छेड़ रही हैं। जैसे कि शायर कहता है कि बरसात का बज रहा है डंका, एक शोर है आसमां पे बरपा। जितनी खूबसूरत मौसम है, आसमान की हालत है, फ़िज़ा की हालत है, हवाएं जैसा बयान कर रहे हैं, एक खूबसूरत मंजर कशी जो है वो शायर कर रहा है और बयान कर रहा है कि बरसात के मौसम में ये कितना खूबसूरत मंजर है। और वो एक बड़े खूबसूरत और दिलफरेब तरीके से बरसात को बयान कर रहा है। जैसे अगला शेर है कि चमन शगुफ्ता दमन शगुफ्ता गुलाब खंदा समन शगुफ्ता बनफ्शा और नस्तरन शगुफ्ता है पत्तियां मुस्कुरा रही हैं। चमन बेटा फूलों का बाग, दमन पहाड़ का दामन, शगुफ्ता खिला हुआ तरोताज़ा, खंदा हंसता हुआ मुस्कुराता हुआ। समन कहते हैं बेटा चमेली या यास्मीन को, बनफ्शा ये खुशबूदार फूल होता है, नस्तरन ये सफ़ेद रंग का खुशबूदार फूल होता है जिसे दिल कहते हैं। बरसात में ना अब मौसम बरसात से कबर पड़ने वाली इतनी गर्मी होती है, हर जानदार इससे झुलसा होता है बेटा। फसलें, फूल, पौधे, झाड़ियाँ, हर चीज़ पर गर्मी की इस कदर शिद्दत होती है, हर चीज़ शजर मुरझाए होते हैं, लोगों का इतना हजूम नहीं होता। लेकिन जिस वक्त साथ ही बाग से रौनक आती है, ये बारिश होती है, बरसात का मौसम आता है, तो शायद क्या खूबसूरत कहता है, फिजाओं में आ गई है रवानी, बरसात की रुत है क्या सुहानी। तो
تو شاعر کہتا ہے کہ باغ میں پھر سے رونق آ جاتی ہے جب برسات آتی ہے، پھول تر و تازہ ہو جاتے ہیں، رنگوں میں نکھار پیدا ہو جاتا ہے، گلاب کی سرخ پتیاں خوبصورت لگنا شروع ہو جاتی ہیں، پہاڑ کے دامن میں اگے ہوئے پھول پیارے لگتے ہیں، چمیلی کا موسم تر و تازہ ہو جاتا ہے، سفیدی کا رنگ اور زیادہ سفید ہو جاتا ہے، برسات سے ہر پتا پتیاں شگفتہ تر ہو جاتی ہیں، برسات کی گرمی کی شدت ختم ہو جاتی ہے، نیم مردہ پودوں میں ایک طرح کی پھر ایک نئی زندگی آ جاتی ہے، غرض کی برسات سے ہر چیز جو ہے وہ صاف اور دھلی ہوئی محسوس ہوتی ہے، جیسے کہ شاعر کہتا ہے کوہستانوں کا، خیابانوں کا، گلزاروں کا منہ دھلاتی ہوئی آتی ہے گھٹا ساون کی۔ اگلا شعر ہے، یہ میگھ کے قطرے مچل رہے ہیں کہ ننھے سیارے ڈھل رہے ہیں، افق سے موتی ابل رہے ہیں، گھٹائیں موتی لٹا رہی ہیں۔ بیٹا ڈھلنا کہتے ہیں آہستہ آہستہ نیچے اترنے کو، ننھے سیارے حرکت کرنے والے انسان، بارش کے قطرے، افق آسمان کا وہی کنارہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا۔ شاعر کہتا ہے کہ اس میں کہ برسات کا حسین منظر پیش کرتا ہوا یہ کہہ رہا ہے کہ آسمان پر چھائی ہوئی گھٹاؤں نے اب برسنا شروع کر دیا ہے۔ شاعر اس کے مچلتے ہوئے قطروں کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ اتنی خوبصورتی سے ناچتے ہوئے نیچے اتر رہے ہیں کہ بہت دلکش لگ رہے ہیں، بارش کے قطرے ایسے لگ رہے ہیں جیسے ابر پارا سے نیچے اتر رہے ہیں، بے چین لگ رہے ہیں، زمین کی کشش ان کو اپنی طرف کھینچ رہی ہے، بہت خوبصورت قدرتی منظر ہے۔ جیسے کہ شاعر کہتا ہے حق تو یہ ہے کہ قدرتی منظر کچھ عجیب دل پہ ڈالتے ہیں اثر۔ پھر شاعر کہتا ہے کہ بارش کے قطرے ایسے لگ رہا ہے کہ نور کی روشنیاں ہیں اور مسکراتے ہوئے نیچے آ رہے ہیں، ننھے قطرے ہیں زمین کی طرف، ایسے لگتا ہے جیسے موتی لٹائے جا رہے ہیں، آسمان سے موتیوں کی طرح یہ نیچے آ رہے ہیں، اور یہ گھٹائیں جو ہیں یہ موتیوں کی صورت میں ان کو زمین کے پاس لے کر آ رہی ہیں۔ اس نے اس کو موتیوں سے تشبیہ دے دی ہے کہ اس کو یہ قطرے نہیں لگ رہے بلکہ یہ اس کو موتی لگ رہے ہیں، ہر چیز پر چھائی ہوئی ایک خوبصورتی لگ رہی ہے جو برسات سے دھل گئی ہے، ہر چیز شفاف ہو کر سامنے آ گئی ہے۔ جیسے کہ شاعر کہتا ہے فضاؤں میں بہار آنے لگی ہے، خوشی ہر چیز پر چھانے لگی ہے، گرمی کی شدت کم ہو گئی ہے، بارش کے برسنے سے ہر چیز دھل کر خوبصورتی سے اور زیادہ نکھر کر سامنے آ گئی ہے۔ تو اس طرح سے ایک بڑی خوبصورت منظر نگاری کی گئی ہے۔ اگلا شعر ہے، نہیں ہے کچھ فرق بحر و بر میں، کھینچا ہے نقشہ یہی نظر میں، کہ ساری دنیا ہے ایک سمندر، بہاریں جس میں نہا رہی ہیں۔ شاعر کہتا ہے بحر و بر کہتے ہیں بیٹا سمندر اور خشکی کو، پھر وہ کہتا ہے کہ شاعر کہتا ہے کہ بارش برسنے کے بعد کی منظر کشی ایسے بیان کرتا ہے، شاعر کہتا ہے کہ بارش کو جس طرح کثرت سے ہوئی ہے کہ ہر طرف پانی پانی ہو گیا ہے، برسات کی شدت بہت زیادہ تھی، اتنی زیادہ شدت تھی کہ شاعر کہتا ہے کہ میں جدھر دیکھتا ہوں ادھر پانی ہی پانی ہے، ایسے لگتا ہے کہ خشکی اور تری کا فرق ہی ختم ہو گیا ہے، دونوں مل گئے ہیں، جدھر بھی نظر دوڑاؤ زمین برابر لگتی ہے اور پانی ہی پانی نظر آتا ہے، کہ ساری دنیا نے ایسے لگتا ہے کہ سمندر کا روپ اختیار کر لیا ہے۔ جیسے شاعر کہتا ہے پانی کھیتوں میں، پانی گلشن میں، پانی چھت پہ ہے، پانی آنگن میں، اس کو ہر چیز گیلی صاف ستھری اور اتنی دھلی لگ رہی ہے کہ وہ ایسا لگتا ہے کہ بارش کی کثرت نے ہر شے کو غسل دے دیا ہے، ہر چیز جوبن پر ہے، گرمی کی شدت سے جو چیزیں تباہ ہوئی تھیں تر و تازہ ہو گئی ہیں، ہر چیز میں ایک تبدیلی آ گئی ہے۔ جیسے شاعر کہتا ہے جدھر بھی دیکھوں ہے پانی پانی، عجب سا ایک سما ہے چھایا، بہاریں آئی ہوئی ہیں ہر سو، فضائیں جھولا سا جھلاتی ہیں، زمین میں ہر طرف چہل قدمی شروع ہو گئی ہے، رونق ہے اور یہ خوبصورت منظر ہر آنکھ کو بھا رہا ہے۔ اگلا شعر ہے بیٹا، چمن ہے رنگین بہار رنگین، مناظر سبزہ زار رنگین، ہے وادی کوہسار رنگین، کہ بجلیاں رنگ لا رہی ہیں۔ سبزہ زار کہتے ہیں بیٹا گھاس کا میدان، کوہسار کہتے ہیں طویل پہاڑی سلسلے کو، اور رنگین کہتے ہیں سجی ہوئی خوبصورت کو، رنگ لانا بیٹا خوبصورت لگنا کہتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ برسات کے بعد موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے، برسات نے ہر چیز کو دھو دیا ہے، گرمی کی شدت ختم ہو گئی ہے، پودے اور زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں، پھول نکھر کر باہر آ گئے ہیں، اور شاعر کہتا ہے نقشہ منظر کشی کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ مناظر فطرت اس وقت اپنے پورے جوبن پر ہیں، برسات کے بعد قدرتی اشیاء کا حسن دوبالا ہو گیا ہے۔ وہ مزید کہتا ہے کہ سبزہ زاروں کے مناظر یعنی کہ سرسبز میدانوں، سرسبز پودوں کے مناظر بھی نہایت دلکش محسوس ہو رہے ہیں، ہریالی میں اضافہ ہو گیا ہے، ہر چیز کا رنگ ابھر کر باہر آ گیا ہے۔ جیسے شاعر کہتا ہے کہ یہ 2 دن میں کیا ماجرا ہو گیا کہ جنگل کا جنگل ہرا ہو گیا، ہر چیز اس سے اتنی خوبصورت لگ رہی ہے، وادیاں، پہاڑ، ہر چیز۔ جیسے شاعر کہتا ہے پھولوں میں بسی ہوئی
फ़िज़ा है, खुशबू से लदी हुई हवा है कि काबिल ज़िक्र बात ये है कि फूल, गुल, सब्ज़ा, हर चीज़ की किस्मत में जो बारिश का पानी हुआ है तो उसने उसको ऐसा हुस्न दिया है कि वो निखर कर सामने आ गया है। बिजलियों के कड़कने से ये बहार पैदा हो रही है, बिजलियों के कड़कने से बहार बहुत ज़्यादा अपने जोबन पर आ गई है और हर चीज़ की दिलफरेबी जो है वो बढ़ गई है क्योंकि वो धुलकर बड़े शफाफ आईने की तरह हो गई है। बेटा अगला शेर है, चमन में अख्तर बहार आई, लहक की सूरतें हज़ार आई, सबा गुलों में पुकार आई, उठो घटाएं फिर आ रही हैं। लहक कर यानी कि झूम कर, सूरतें हज़ार बुलबुल की आवाज़, पुकार आवाज़ को कहते हैं। शायद ये मक्ता है, इसमें अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हुए कह रहे हैं कि बरसात के मौसम से ए अख्तर चमन में बहार आ गई है, ठंडी हवा, बुलबुल की आवाज़ें गुलों तक पहुंच रही हैं कि उठो तैयार हो जाओ, बरसात फिर आ रही है। शायर कहता है कि ये जो बुलबुल से ने अपनी आवाज़ में गीत गाने शुरू कर दिए हैं जो इस बात की दलील है कि परिंदे बहुत ज़्यादा खुश हैं कि बहार फिर आ रही है। हर तरफ ऐलान हो रहा है कि होशियार हो जाओ कि बादल फिर उमड़ रहे हैं, फिर बारिश होगी, फिर मंजर और दिलकश हो जाएगा, फिर चीज़ें खुलकर और सामने आ जाएंगी। शायर कहता है कि ये जो परिंदों की आवाज़ें हैं, ये जो फूलों की खुशबुएं हैं, ये तमाम बहार के फिर आमद की, बरसात के फिर आमद की हमें नवीद दे रही हैं। जैसे कि शायर कहता है, चमन में छेड़ती है किस मज़े से गुंजाए गिल को, गुंजाए गुल को, मगर मौजे सबा की पाक दामनी नहीं जाती। हर तरफ खूबसूरती का एक ऐसा मंजर है जो बरसात के बाद, गर्मी के टूट जाने के बाद खूबसूरत चीज़ों का निखर कर पानी से धुल कर गुसल कर कर बाहर आना आँखों को बहुत दिलकश और तरोताज़ा लग रहा है। बेटा ये आपकी बरसात नज़म थी जो आज ख़त्म हो गई। आपने इसको अच्छे तरीके से इसकी तशरीह को करना है, आपने इसके खुलासे को करना है बेटा। और किसी भी हेल्पिंग बुक की आपको अगर ज़रूरत हो, किसी भी तरह की हेल्प की, आप बराए मेहरबानी स्टैंडर्ड कॉलेज की वेबसाइट है उधर जाएँ, उधर से आपको हर तरह की जो हेल्पिंग बुक्स हैं आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपकी हेल्प हो सकती है। और आपने बेटा पढ़ना है अच्छे तरीके से, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। आपने अपने काम को जमा नहीं करना बल्कि साथ साथ याद करना है ताकि आपके लिए बहुत आसानी हो। अल्लाह ताला बेटा आपको खुश रखे। थैंक यू वेरी मच।